हेलो वेलकम स्टूडेंट्स, वेलकम टू अहल बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। खुश आमदीद बच्चों। आज हम उर्दू ज़बान छठी जमात का 10वां सबक गाय और बकरी पढ़ेंगे, जिसे लिखने वाले शायर हैं अल्लामा इकबाल। इसमें गाय और बकरी के दरमियान मुकालमे हैं, बातें हैं जो होती हैं कि आदमी को या इंसान हो या जानवर हो, किसी के बारे में भी कुछ नहीं कहना चाहिए, गलत नहीं करना, किसी की शिकायत नहीं करनी चाहिए। यही है, उससे हमें शर्मिंदगी होती है। बाद में शर्मिंदगी गुनाह का गुनाह भी है, फिर शर्मिंदगी भी महसूस होती है। इसलिए हमें किसी की भी बुराई नहीं करनी चाहिए, किसी की भी शिकायत, उसके पीठ पीछे शिकायत नहीं करनी चाहिए। आदमी बड़ा हो के छोटा किसी की शिकायत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि किसी काम के अच्छा या बुरा होने का सबब बहुत देर में समझ में आता है। क्योंकि बाज़ औक़ात देखने में अच्छी नज़र आने वाली चीज़ें हकीकत में वैसी नहीं होती। इसी तरह अक्सर चीज़ें जिसमें हमें फ़ायदा नज़र नहीं आता, हकीकत में वो फ़ायदेमंद होती हैं। जैसे माँ बाप की हिदायत बच्चों को बुरी मालूम होती है, लेकिन उनकी बातों में बहुत सारी अच्छाइयाँ छुपी होती हैं। इसलिए हमको ये नहीं देखना चाहिए कि कौन बोल रहा है, बल्कि ये देखना चाहिए कि क्या कह रहा है। अगर कोई हमें नसीहत करता है तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि वो कौन है, वो ख़ुद नहीं कर रहा, ऐसा नहीं, बल्कि हमें ये सोचना है कि वो क्या कह रहा है। अगर हमारे लिए वो फ़ायदेमंद है वो चीज़, तो हमें अपना लेनी चाहिए। चलिए अब पढ़ेंगे हम नज़्म गाय और बकरी। एक चरागाह हरी भरी थी कहीं, थी सरापा बहार जिसकी ज़मीं, क्या समा उस बहार का हो बयां, हर तरफ साफ नदियाँ थीं रवां। किसी नदी के पास एक बकरी चरते चरते कहीं से आ निकली, जब ठहर कर इधर उधर देखा, पास एक गाय को खड़े पाया। पहले झुककर उसे सलाम किया, फिर सलीक़े से यूं कलाम किया, क्यों बड़ी भी मिजाज कैसे हैं। गाय बोली कि खैर अच्छे हैं, कट रही है बुरी भली अपनी, है मुसीबत में ज़िंदगी अपनी। ज़ोर चलता नहीं गरीबों का, पेश आया लिखा नसीबों का। आदमी से कोई भला ना करे, आदमी से कोई भला ना करे, उससे पाला पड़े खुदा ना करे। दूध कम दूँ तो बड़बड़ाता है, हूँ जो दुबली तो बेच खाता है। उसके बच्चों को पालती हूँ मैं, दूध से जान डालती हूँ मैं। बदले नेकी के ये बुराई है, मेरे अल्लाह तेरी दुहाई है। सुन के बकरी ये माजरा सारा, बोली ऐसा गिला नहीं अच्छा। बात सच्ची है बेमज़ा लगती, मैं कहूँगी मगर खुदा लगती। ये मज़े आदमी के दम से हैं, लुत्फ़ सारे इसी के दम से हैं। हम पे एहसान है बड़ा उसका, हमको ज़ेबा नहीं गिला इसका। क़द्र आराम की अगर समझो, आदमी का कभी गिला न करो। गाय सुनकर ये बात शर्माई, आदमी के गिले से पछताई। दिल में परखा बुरा भला इसने, और कुछ सोच कर कहा उसने, यूँ तो छोटी है ज़ात बकरी की, दिल को लगती है बात बकरी की। ये नज़्म गाय और बकरी जो है शेख मोहम्मद इकबाल, जिन्हें अल्लामा इकबाल कहा जाता है, उनके लिखी हुई नज़्म है ये। अभी हम नज़्म का खुलासा देखेंगे। एक हरी भरी चरागाह, हरी भरी घास के खत्ते में एक बकरी चरते चरते ऐसी जगह निकल आई जहाँ एक गाय खड़ी थी। क्या हुआ, बकरी चरते चरते एक हरी भरी जगह पर निकल आई जहाँ पर एक गाय पहले से मौजूद थी। तो उसे देखकर वो मुअद्दबाना खड़ी हुई और सलाम और दुआ के बाद गाय की कैफियत पूछी। क्या करते हैं हम भी, किसी से मुलाकात होती है तो
سلام دعا کرتے ہیں، اس کے بعد کیفیت پوچھتے ہیں، حال چال پوچھتے ہیں۔ اسی طرح بکری نے بھی گائے کو ادب سے سلام کیا اور اس کے بعد اس کی خیریت دریافت، کیفیت پوچھی تو وہ شکایت کرنے لگی کہ کہنے کو تو وہ ٹھیک ہی ہے لیکن اس کی زندگی مصیبتوں سے گھری۔ ویسے تو دیکھنے میں تو گائے بولنے لگی کہ میں ٹھیک ہی ہوں مگر میری زندگی پوری مصیبتوں میں گھری ہے۔ کیوں ہیں مصیبتیں؟ کیونکہ وہ غریب جانور ہے اور اس کا فائدہ آدمی اٹھاتے۔ کیوں مصیبت میں ہے گائے کی زندگی؟ چونکہ وہ ایک غریب جانور ہے، منہ مرا جانور ہے اور اس کا فائدہ آدمی اٹھا رہے ہیں، اس کا مالک اٹھا رہا ہے۔ دودھ اپنے بچوں کو پلاتے ہیں لیکن آدمی ہے کہ ہمارے آرام کا خیال نہیں کرتا۔ نیکی کے بدلے یہ برائی، کیا بولنے لگی گائے؟ میں دودھ دیتی ہوں تو وہ اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے، اگر میں دبلی ہو جاؤں تو مجھے بیچ دیتا ہے، بیچ کے پیسے کماتا، لہٰذا اتنی مصیبت میں ہوں میں، بلکہ بکری سے شکایت کرنے لگی۔ میں جو یہ نیکیاں کر رہی ہوں مگر میری نیکیوں کے بدلے انسان مجھے برائی دے رہا ہے۔ بکری یہ بات سن کر کہنے لگی آدمی کی شکایت اچھی بات نہیں ہے۔ بکری حالانکہ چھوٹی تھی مگر وہ گائے کو سمجھانے لگی کہ آدمی کے بارے میں یہ شکایت کرنا ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ آدمی کے ہم پر بہت سے احسانات ہیں، اس کی وجہ سے ہی زندگی کے جینے کا مزہ ہم جیسے لوگوں کو ملتا ہے۔ کیا کہہ رہی بکری؟ کہ آدمی کے بہت سے احسانات ہیں ہم پہ، اس کی وجہ سے ہمیں جینے کا مزہ ملتا ہے۔ وہ دانہ پانی ڈالتا ہے، ہمیں وقت پہ کھلاتا ہے، وقت پہ چرنے کے لیے لے جاتا ہے، یہ تمام چیزیں، اور ہمیں جنگلی جانوروں سے بچاتا ہے، یہ تمام احسانات ہیں آدمی کے ہم پر، کیونکہ وہی ساری رکھوالی کرتے ہیں۔ اگر وہ نہ ہوتے تو ہماری بھوک پیاس کیسے مٹتی؟ اگر آدمی نہ ہوتے تو ہماری بھوک پیاس، وقت پہ ہمیں کھانا دینا، پانی دینا، چرنے کے لیے لے جانا اور ہمیں مطلب خونخوار جانوروں سے بچانا کرنا، یہ تمام چیزیں آدمی ہی کرتا ہے۔ اب یہ باتیں بکری کی سن کے گائے کو شرم آ گئی۔ گائے شرمائی کہ بکری اس سے چھوٹی ہونے کے باوجود عقل مندوں جیسی باتیں کرتی۔ اب گائے کو شرمندگی محسوس ہوئی کہ میں تو اتنی بڑی ہوں کر بھی میں انسان کے خلاف بول رہی تھی، انسان کی شکایت کر رہی تھی، جو میرا مالک ہے میں اس کی شکایت کر رہی تھی، حالانکہ یہ بکری اتنی سی چھوٹی ہے مگر اس کے باوجود وہ اتنی اچھی باتیں کر رہی ہے، عقل مند لوگوں کی طرح باتیں کر رہی ہے۔ مزہ آ گیا یہ نظم کا؟ ٹھیک ہے، شکریہ۔